تو امام بخاری रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस को तकरीबन 7 मरतबा सही बुखारी में बयान किया है, और सबसे मुख्तसर रवायत जो उसका मतन मैंने आपके सामने रखा है। सही बुखारी की हदीस नंबर 2367 है, और इसी तरह 5763 है, और 5765 और 5766 और 6063 और 3691 नंबर पर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इन हदीसों को जिक्र किया है। तो इस हदीस में ये बात साबित होती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू का असर हुआ था। हमारी उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने बयान किया है। लेकिन मुनकरीन हदीस कहते हैं कि हम इस हदीस को बिल्कुल मानने के लिए तैयार नहीं है। क्यों? हमें ये बताया जाए कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जादू किया गया था, क्या आप जादू के दौरान वही इलाही को पहचानते थे कि नहीं पहचानते थे? पहला एतराज। और दूसरा एतराज मुनकरीन हदीस का ये था कि अगर आप वही इलाही को पहचानते थे तो क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही इलाही लिखवाई है कि नहीं लिखवाई? तीसरा एतराज, आप वही इलाही को जानते हैं और लिखवाई है या नहीं लिखवाई, क्या ये आपको याद भी रहता था कि नहीं रहता था? तो कहते हैं इससे साबित हुआ, अगर इस हदीस को हम लोगों के सामने बयान करेंगे, ये इतराज आएगा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भूल जाता था कि मैंने ये वही लिखवाई है कि नहीं लिखवाई। तो इस तरह बाज उन लोगों का इतराज बन जाता है जो कहते हैं कि कुरान मजीद का बड़ा हिस्सा जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जादू था आपने नहीं लिखवाया। कुरान मजीद का बहुत ज्यादा हिस्सा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर हम इस हदीस को मानते हैं, इस हदीस से ये लाजम आएगा कि आपसे बहुत सा हिस्सा रह गया, आप नहीं लिखवा सकते। तो इससे बाद वो लोग जो कुरान की तहरीफ करते हैं, कुरान का इनकार करते हैं, जो कहते हैं कुरान मजीद हम वो मानते हैं जो 6666 वाला नहीं बल्कि लाखों की तादाद में उसकी आयात थी, और बड़ी किताबों में मसलन काफी वगैरह में, दूसरी किताबों में कहते हैं कि वो कुरान सैयदना अली उल मुर्तजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु लेकर आएंगे जो अल्लाह ताला ने नाजिल किया है, और इस बिना पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान मजीद नहीं लिखवा सके। कहते हैं अगर ये रवायत बयान की जाए तो जो कुरान का एतराज कर कुरान मजीद की तहरीफ करते हैं उनके पास ये दलील होगी और कुरान की तहरीफ लाजम आएगी। तो लिहाजा इसलिए बेहतर है कि हम कुरान की तहरीफ ना होने दें, इस हदीस की तहरीफ करें, इसका इनकार कर दें। तो हमने कहा कि आपने इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह पर इतराज किया है, हालांकि हदीस की तकरीबन तमाम किताबों में पहले नंबर पर पहला जवाब तो ये है कि ये हदीस मौजूद है। इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस को 2199 नंबर पर बयान किया है, और इमाम इब्ने माजा रहमतुल्लाह अलैह ने 3545 नंबर पर इस हदीस को बयान किया है, और इमाम इब्ने हिब्बान रहमतुल्लाह अलैह ने 6550 नंबर पर इस हदीस को बयान किया है। और इसी तरह ये हदीस अबू अवाना में भी मौजूद है, और मुश्किल आथार में भी मौजूद है, और सुनुल कुबरा बहकी में भी मौजूद है। और इस हदीस को इमाम बगवी रहमतुल्लाह अलैह ने शरह सुन्ना में बयान करके लिखा है, वकाल हादा हदीसुन मुत्तफकुन अला सिहती, इसकी सेहत पर तमाम मुहद्दिसीन ने इत्तिफाक किया है। और अब इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के हम असरों ने भी इस हदीस को बयान किया है। अगर हम इमाम बुखारी पर इतराज करेंगे कि उन्होंने इस हदीस को बयान करके कुरान की तहरीफ वालों को दलाइल दे दिए हैं, तो हम पूछते हैं बाकी मुहद्दिसीन पर भी ये इतराज आएगा कि नहीं आएगा? बाकी मुहद्दिसीन पर भी इतराज आएगा। और दूसरे नंबर पर फिर यहाँ से इतराज किया, वो भी तो इमाम बुखारी के शागिर्द हुए, लिहाजा उन्होंने इसलिए इस हदीस को इमाम बुखारी से इमाम मुस्लिम ने सीखा, इस हदीस को नकल कर दिया। तो इसका ये जवाब है कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह
بلکہ پہلے علماء نے محدثین نے بھی اس حدیث کو نقل کیا ہے۔ مثلا امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے مسند احمد کی دوسری جلد صفحہ 50 اور صفحہ 57 اور 63 اور 92 نمبر پر، اور امام حمیدی نے بھی اس حدیث کو، اور ابن ابی شیبہ میں المصنف کی جلد 7 صفحہ 388 نمبر پر اس حدیث کو بیان کیا ہے۔ اور امام اسحاق بن راہویہ یہ تمام کے تمام امام بخاری سے قبل کے لوگ، انہوں نے امام بخاری سے پہلے نقل کیا اس حدیث کو۔ تو اگر اس حدیث کو ہم نہیں مانتے، اس کا انکار کرتے ہیں، اور بعض لوگوں نے اس حدیث پر اعتراض کیا ہے کہ اس حدیث میں ہشام ہے اور ہشام جو ہے مدلس راوی ہے، تو ہم کہتے ہیں کہ اگر مدلس راوی سما کی تصریح کر دے تو اس کی روایت قبول ہوتی ہے۔ تو ہشام نے عروہ سے سما کی تصریح کی ہے، صحیح بخاری کی حدیث نمبر 3100 اگر 75 پڑھی جائے تو اس میں سما کی تصریح موجود ہے۔ اور اسی طرح عبد الرحمن بن ابی زناد المدنی صحیح بخاری میں حدیث نمبر 5763 میں بھی سما کی تصریح موجود ہے۔ اور اس پر اور کئی محدثین نے اس کی تائید کی ہے کہ یہ حدیث صحیح ہے، جن میں طبقات ابن سعد کی دوسری جلد صفحہ 199 میں، اور اسی طرح سنن الصغریٰ للنسائی میں، اور مسند احمد کی چوتھی جلد میں، اور مسند عبد بن حمید اور مصنف ابن ابی شیبہ اور کتاب المعرفۃ والتاریخ للامام یعقوب بن سفیان الفارسی کی جلد نمبر 3 صفحہ 290 پر اس بیان کیا ہے، اور سما کی تصریح موجود ہے، اور اس حدیث کے بارے میں ان تمام نے کہا یہ حدیث صحیح ہے۔ تو دوسرے نمبر پر منکرین حدیث سے ہم یہ سوال کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں جادو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اگر جادو مانے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین لازم آتی ہے۔ انبیاء کا یہ وصف ہی نہیں ہے کہ ہم انبیاء کے بارے میں یہ بات کریں کہ انبیاء پر جادو کا اثر ہوتا ہے، نعوذ باللہ نبی کی توہین ہے، کیونکہ حدیث کے الفاظ ہے آپ کو بعض چیزوں کا پتہ، ایک آپ نے کام نہیں کیا ہوتا تھا، ایک کیا ہوتا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس کو کیا ہوتا تھا کہتے ہیں میں نے نہیں کیا، جس کو نہیں کیا ہم کہتے ہیں یہ دنیاوی باتوں میں ہے، دین میں نہیں ہے، وہی الہی میں نہیں ہے۔ جادو کا اثر کن میں ہوا ہے؟ دنیاوی چیزوں میں، مثلا میں نے کھانا کھایا ہے، یا میں اپنی فلاں بیوی کے پاس گیا ہوں یا نہیں گیا ہوں، اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خیال آتا تھا، نہ کہ کوئی وہی الہی میں خیال آتا تھا۔ دین بالکل محفوظ ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے، قرآن کے بارے میں اعتراض کرنے والوں کو ہم کہتے ہیں اللہ نے قرآن میں فرمایا اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، ہم نے اس قرآن مجید کو نازل کیا ہے اور ہم لوگ اس کے محافظ ہیں۔ اور اسی طرح قرآن سے بھی یہ بات ثابت ہے کہ انبیاء پر جادو کا اثر ہو جاتا ہے۔ یہ کہتے ہیں حدیث کا انکار کر دو، جادو کا اثر ہونا یہ حدیث سے ہے اور یہ توہین ہے، ہم کہتے ہیں توہین نہیں ہے، بلکہ جادو کا اثر ہو جانا بشریت انسانیت یہ بڑی بات نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے امت کی اصلاح کے لیے امت کو قل اعوذ برب الناس اور فلق کا حفظ کرنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو ہوا ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے تمام امت کی اصلاح کے لیے یہ دونوں صورتیں اللہ نے نازل فرمائی آپ کے ذریعے کہ رات کو سونے سے پہلے یہ پڑھو، کوئی کسی کا جادو کا اثر نہیں ہوگا۔ اور قرآن سے بھی ثابت ہے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا یخیل الیہ من سحرہم انہا تسعی، جب موسیٰ علیہ السلام پر مشرکوں، کافروں، بے ایمانوں نے وہ رسیاں پیش کی تھی تو موسیٰ علیہ السلام ڈر گئے تھے نا رسیوں کو دیکھ کر بھی، یہ تو بن گئی ہیں کیا نام ہے سانپ بن گئی ہیں۔ تو ثابت ہوا کہ موسیٰ علیہ السلام کا رسیوں کو سانپ کی شکل میں دیکھنا بھی جادو کا اثر ہوا ہے، اور جادو کا اثر انبیاء پر ہونا یہ قرآن مجید کے منافی نہیں ہے۔ اگر ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کرتے ہوئے صحیح بخاری کو نہیں مانیں گے تو قرآن مجید میں موسیٰ علیہ السلام پر جادو کا اثر ہوا ہے، ہم اس قرآن کا بھی انکار کر دیں گے۔ تو اس لیے ثابت ہوا، اور اب ہم ان لوگوں کو جو نبی علیہ السلام کے جادو پر انکار کرتے ہیں، ہم ان سے یہ سوال کرتے ہیں کہ آپ ایک حدیث بیان کریں، ایک حدیث، بخاری میں 7 احادیث ہیں، تمام میں یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ دنیا کے کاموں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کا اثر تھا، دین کے کاموں میں نہیں۔ ہم کہتے ہیں آپ دین کے کاموں میں کیونکہ اعتراض کیا ہے کہ وہی کا پتہ نہیں چلتا تھا،
की लिखवाई है या नहीं लिखवाई, आप सिर्फ एक दलील के साथ साबित करें, तो साबित नहीं कर सकते। और ये बात जो नबी अलैहिस्सलाम को भूल चूक होती थी, वो मैं पहले भी बता चुका हूं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाना खाया है या फलां बीवी के पास गए हैं या नहीं गए, इसमें भूल चूक होती। तो लिहाजा इस हदीस से ये बात साबित हुई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू का असर हुआ था। आसिम बिन लबीद ने जादू किया था और इसके बाद अल्लाह ताला ने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सेहत दे दी थी। कर दो